बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के साथ मैं हूं अदील मुमताज। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। चेयरमैन PTI इमरान खान पर कातलाना हमले की तहकीकात के लिए JIT एक बार फिर तब्दील। महकमा दाखिला ने JIT सरबराह के साथ इख्तिलाफ रखने वाले तमाम अरकान बदल दिए। नई JIT में कोई सीनियर सरबराह शामिल नहीं। नोटिफिकेशन के मुताबिक DPO DG खान, मोहम्मद अकमल, SP अंजुम कमाल और DSP CIA जंग नासिर कमाल नवाज हिस्सा हैं। तख्ते पंजाब का निगरान वजीर-ए-आला कौन होगा? इलेक्शन कमीशन आज ऐलान करेगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा इलेक्शन कमीशन ऑफिस पहुंच गए। इजलास में स्पीकर के भेजे गए 4 नामों पर गौर होगा। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन चारों उम्मीदवारों की मुकम्मल प्रोफाइल पेश करेंगे। हुकूमती इत्तेहाद ने अहमद सुकेरा और नवीद अहमद चीमा के नाम दिए। PTI का अपोजिशन के नामों से निगरान वजीर-ए-आला आने पर अदालत जाने का ऐलान। रहनुमा तहरीक इंसाफ असद उमर ने कहा है कि इम्पोर्टेड हुकूमत के फ्रंट मैन को निगरान वजीर-ए-आला बनाने से बेहतर है कि पर्दा उठा दें और नवाज शरीफ या आसिफ अली जरदारी को निगरान वजीर-ए-आला पंजाब बना दें। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने जवाब दिया, आपने जिन अफराद का नाम चुनाव किया वो निगरान वजीर-ए-आला पंजाब की कानूनी अहलियत ही पूरी नहीं करते। साबित हो गया कि आपकी लीडर ने कुछ नहीं सीखा। और रहनुमा नून लीग शाहिद खाकान आबासी ने कहा है कि मुल्क की बदहाली के हम सब जिम्मेदार हैं। आज इंतकाम और दुश्मनी की सियासत हो रही है। अवाम के मसाइल एक तरफ रह गए। आइन को तस्लीम नहीं किया तो मसाइल हल नहीं होंगे। कोयटा में कॉन्फ्रेंस के दौरान मिफ्ताह इस्माइल बोले, 4 माह में फैसले न करने से मईशत को नुकसान होगा। वक्त आ गया है कि लोगों को हुकूक दिए जाएं। हेडलाइंस और जानिए अब रुख करते हैं तफसीली खबरों की जानिब। आपको बताएं कि ठट्ठा मकली में सैयद एजाज अली शाह शिराजी की याद में एक रोजा कराटा चैंपियनशिप इनाकाद किया गया, जिसमें नामवर कराटे मास्टर रऊ खान, ताहिर खान सलाम और दीगर ने शिरकत की। जबकि वजीर आला के मुआवने खास MPA रियाज शाह शिराजी मेहमान खसूसी थे। इस मौके पर सैयद रियाज शाह शिराजी, मकली टाउन कमेटी के मेंबर सैयद तनवीर शाह शिराजी, आसिम कराटा क्लब के रहनुमा और चैंपियनशिप के ऑर्गेनाइजर मास्टर हाशिम नारेजो और मोहम्मद अली शर ने कहा है कि सेहतमंद माहौल पैदा करने और समाजी बुराइयों से बचाव के लिए ऐसे प्रोग्राम करना हमारा मकसद है। खेल सेहतमंद जिंदगी पैदा करने का आम जरिए हैं। क्रिकेट, फुटबॉल की तरह कराटे जैसे खेल को भी बड़ी अहमियत हासिल है। नौजवान अगर खेलों में दिलचस्पी रखेंगे तो समाजी बुराइयों और मनशियात जैसे खतरनाक मर्ज से दूर हो जाएंगे। सकरान में सिंध हुकूमत की जानिब से आर्टिक का रेट 650 से बढ़ाकर 980 मुकर्रर करने पर सकरान के शहरियों ने सकरान से नवाब शाह जाने वाली कौमी शराब बंद करके सिंध हुकूमत के खिलाफ सख्त नारेबाजी करते हुए एहतजाजी मुजाहरा किया। इस मौके पर मुजाहिरीन ने कहा है कि सिंध सरकार में हमें सहूलत और रोजगार देने के बजाय मुंह से नवाला भी छीन रही है और पीपल्स पार्टी अपने ही कायद शहीद जुल्फकार अली भुट्टो के दिए गए मंशूर रोटी, कपड़ा और मकान के खिलाफ काम कर रही है। जबकि हालिया बारिशों में घर और मकान तो छीने गए, अब आटा भी छीना जा रहा है। हम आला इंतजामिया से अपील करते हैं कि आटे का रेट गरीब की पहुंच तक मुकर्रर किया जाए। अगर ऐसा नहीं किया गया तो एहतजाज का दायरा बढ़ाया जाएगा। कामुकी में पुलिस ने मनशियात फरोशों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए खातून समेत 3 अफराद को गिरफ्तार करके 17 किलो से जायद चर्स बरामद कर ली है। गिरफ्तार मुलजमान में 2 बहन भाई भी शामिल हैं। फिरोजवाला के इलाके बुर्ज अटारी का रहायशी समर अब्बास, उसकी बहन सोनिया बीबी मुलजिम अब्दुस्तार से चर्स लेकर बड़े पैमाने पर सप्लाई देने के लिए लाहौर जा रहे थे कि इतला मिलने पर थाना सदर पुलिस ने नाकाबंदी करते हुए तीनों मुलजमान को गिरफ्तार करके उनके कब्जे से 17 किलो से जायद चर्स बरामद कर ली है। SHO नदीम खालिद भुट्टा के मुताबिक मुलजमान में 2 बहन भाई शामिल हैं और ये मुख्तलिफ शहरों में बड़े पैमाने पर चर्स की सप्लाई करते हैं। मुलजमान के खिलाफ अलग अलग मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई शुरू कर दी गई है। आगे बढ़े आपको बताएं कि खिपरो के नवाई गांव गुल मोहम्मद हंगोरू में सरवरी तंजीम वेलफेयर फाउंडेशन की जानिब से मखदूम तालिब अमूली की 30वीं बरसी अकीदत और एहतराम से मनाई गई। मज़ीद जानते हैं आलमगीर खान से। जी बिल्कुल, खिपरो के नवाई गांव गुल मोहम्मद हिंगोरो खसी गोट UC बोपी में सरवरी तंजीम वेलफेयर फाउंडेशन की जानिब से मखदूम जमान तालिब अल मौला की 30वीं बरसी मनाई गई अकीदत और एहतराम से, जिसमें काफ़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की, जिसमें कुरान ख़वानी करवाई गई, खैरात का प्रोग्राम किया गया। सरवरी तंजीम के सदर जमालदीन हिंगोरो, जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद हसन हिंगोरो, ज्वाइंट सेक्रेटरी मोहम्मद उस्मान हिंगोरो,
فنانس سیکرٹری امید علی اور ممبران نے شرکت کی۔ خلیفہ محمد اچر خان اور معزز مہمانوں نے بھی شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں یہاں کے مقامی لوگوں سے۔ سائیں اساں یہ پروگرام رکھیو سو مخدوم طالب علم جی ورسی ہے نسبت کے حساب سے، تو اساں پنجے غریبی مسکینی آئر ان حساب سے پنجے پروگرام رکھے ہوئے، ان حساب سے اساں جو سو ہمیشہ یہ پروگرام قرآن خوانی کے حساب سے صرف قرآن خوانی سادگی کے حساب سے اساں پنجے ملائے ہوئے ان ثواب جو ایسال ثواب کے لیے حضرت مخدوم محمد زمان طالب علم جی روحن کے ایسال ثواب پہنچانے کے لیے۔ السلام علیکم مدائی ورسی سائیں مخدوم طالب مولا جی ہر سال مرائی ویندی ہے جیکا ذکر ڈہر جے طریقے سے سرور تنظیم ویلفیئر فاؤنڈیشن کے حوالے سے اساں قبلہ سائیں مخدوم طالب علم مولا جی ورسی ملائے رہے ہیں۔ دادو میں عوام حکومت کی غلط پالیسیوں پر تنقید کرتے ہوئے نظر آتی ہے۔ کچھ لوگ سخت مہنگائی پر بات کرتے ہوئے نظر آ رہی ہیں تو کچھ لوگ بے روزگاری اور بھوک بدحالی کا شکار ہیں، تو کہیں پینے کا صاف پانی میسر نہیں تو کہیں سرکاری ہسپتالوں میں صحت کی سہولیات نہیں۔ اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں اصغر خان ملا سے۔ وقت کی حکومت کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ملک کی عوام پریشانیوں میں مبتلا ہو گئی ہے اور وہ فیصلہ کرنے میں مشکل ان کو آ رہی ہے کہ آئندہ آنے والے الیکشن میں وہ کس پارٹی کو ووٹ دیں، کیونکہ مہنگائی عروج پر ہے۔ ابھی یہاں دادو شہریوں سے پوچھتے ہیں کہ آنے والی الیکشن میں وہ کس پارٹی کو ووٹ دیں گے۔ پارٹی کو ووٹ دیسی اساں عمران خان کو کیوں؟ عمران خان بھلا سستا ہی کرے سی، اساں اٹا سستا تھی سی، اساں عمران خان کو ووٹ عمران دیتا خان دی حکومت عمل کونی ان دے حکومت چڑسی نہ نیٹھا وہ باسی نہ کرسی دے چڑسی تو باسی نہ کرسی دے۔ یہ ویل چیئر کسی کا حق ہوتا ہے، یہ معذوروں کا حق ہوتا ہے، یہ معذوروں کو نہیں ملتا ہے، یہ بھیج دیتے ہیں، یہ معذور ہے، اس کے بچے ہیں، اس کے بیوی ہے، یہ کیا کمائی کرے گا؟ کچھ بھی نہیں کرے گا۔ اس کا جو حق ہے، جو اس کا حق بنتا ہے وہ اس کو دینا چاہیے۔ سنی دادو شہریوں کی باتیں، ان کا کہنا ہے کہ کوئی بھی حکومت ہو عوام کو کوئی بھی فائدہ نہیں ہوئے۔ اس مہنگائی کی دور میں عوام بہت پریشان ہے۔ ان کا مطالبہ ہے کہ کوئی بھی حکومت ہو مگر وہ عوام کے فائدے کی پالیسیاں بنائے۔ سہیوال میں ڈی جی فوڈ اتھارٹی مدثر ریاض ملک کی ہدایت پر ایڈیشنل ڈائریکٹر آپریشنل علی خرم کی فوڈ سیفٹی ٹیم کی ہمراہ دودھ بردار گاڑیوں کی چیکنگ کی گئی۔ تفصیلات کے مطابق ملاوٹ ثابت ہونے پر 4000 لیٹر ملاوٹی دودھ موقع پر تلف کیا گیا۔ مالکان کے خلاف FIR درج کروا کر موقع پر گرفتار کر لیا گیا۔ ٹیسٹ کے دوران دودھ میں سوڈیم کلورائڈ، خشک میل پاؤڈر اور شوگر کی ملاوٹ پائی گئی۔ جدید مشین کے ذریعے دودھ کے معیار کو چیک کیا گیا۔ دودھ مختلف ملک شاپس اور ہولڈروں پر سپلائی کیا جانا تھا۔ دودھ ایک مکمل غذا ہے، ملاوٹ ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما رکن قومی اسمبلی چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی برائے انسانی حقوق ڈاکٹر میرین رزاق بھٹو، پاکستان پیپلز پارٹی شعبہ خواتین ونگ جنرل سیکرٹری سندھ کا ضلع خیرپور کے مختلف علاقوں کا تحصیل کنگری یونین کونسل لال بخش کنڈورو، حلقہ NA 210 کے برسات متاثرین علاقوں کا دورہ اور یونین کونسل میسر وڈا میں میڈیکل کیمپ کا افتتاح کیا۔ گاؤں علی سائیں آباد فقیر جج غلام مرزا میتلو کی رہائش گاہ پر لگائے گئے کیمپ میں مختلف امراض میں مبتلا مریضوں کا چیک اپ کیا گیا اور ادویات فراہم کی گئیں۔ اس موقع پر MNA ڈاکٹر میرین بھٹو نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما وفاقی پارلیمانی سیکرٹری مرس سید جوید علی شاہ جیلانی کی کاوشوں سے گاؤں علی سائیں آباد میں مفت میگا طبی کیمپ قائم کیا گیا، جس کا افتتاح پیپلز پارٹی آئیڈیاز ونگ کے صوبائی صدر MNA ڈاکٹر میرین بھٹو کی طرف سے کیا گیا۔ اجلاس میں شرکت کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں اور عوام نے شرکت کی۔ اس موقع پر ضمیر حسین شریکر، خیر محمد خمیسانی، اسسٹنٹ DHO ڈاکٹر عبدالحق میتلو، امتیاز میتلو، قربان چانڈیو، سابق ٹاؤن چیئرمین محمد علی وسرو، سابق وائس چیئرمین ذوالفقار علی کلار اور دیگر بھی موجود تھے۔ رجان کے نوائی علاقے بستی مستوئی میں گھر کو آگ لگ گئی۔ آگ نے پورے گھر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ گھر میں موجود لاکھوں روپے کا قیمتی سامان اور 8 مویشی جھلس کر ہلاک ہو گئے۔ رجان کے نوائی علاقے بستی مستوئی میں غریب کسان کے گھر کو آگ لگ گئی۔ آگ نے دیکھتے ہی دیکھتے پورے گھر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ آگ لگنے سے گھر میں موجود لاکھوں روپے کا سامان، مال مویشی جل کر راکھ ہو گیا۔
आग के बाद 6 मवेशी झुलस कर हलाक और 8 मवेशी झुलसने से शदीद जख्मी हो गए। घर में मौजूद तमाम तरकीमती सामान बेटी का जहेज जल कर राख हो गया है। गरीब किसान का कहना है कि जिंदगी की तमाम तर जमा पूंजी और बेटी के जहेज का सामान था वो भी जल गया है। हमें शुबा है कि जाती रंजिश की वजह से घर को आग लगाई है। थाने में दरखास्त दे दी है, ताहाल कार्रवाई न हो सकी। गरीब किसान ने आला हुकाम से मुतालबा किया है कि हमें इंसाफ दी जाए और हमारी मदद की जाए। A1 टीवी के न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 टीवी। A1 टीवी, सब पे नजर, अंदर की खबर।